यहाँ जमा हुए हैं और साथ ही साथ हमारे सरपरस्तों की निगरानी में हम सफ़र आगे तय करना चाहते हैं। और ये बात उम्मत को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखलाई है, यदुल्लाहि अलल जमा, जो यूनिटी होती है उस पर अल्लाह ताला की जो है रहमत होती है। इनफरादियत में कोई ताकत और क़ुव्वत नहीं होती। तो इसलिए राबता मिल्लत पूरे कर्नाटक स्टेट में मुसलमानों के दरमियान जो कुछ भी मसलक के इख्तिलाफ़ात हैं उन सब को जो है महदूद करते हुए और उन सब का एहतराम करते हुए उनको अपनी अपनी जगह जो भी वो काम कर रहे हैं करते हुए कौमी, मिली, मुल्की, तहज़ीबी, इस्लामी, फ़िक्री मसाइल में हमको एकजा होना है। इस सिलसिले में हमारे सरपरस्तों को भी बड़ी फ़िक्र है। मुल्क के हालात जो आप और हम सब जानते हैं, इसके ऊपर बात करके अपने वक्त को जो है ज़िया करने के सिवा कोई नहीं है, मसला हल नहीं होता। तो मैं बहुत ज़्यादा वेलकम करता हूँ हमारे सरपरस्तों का, मौलाना हसन साहब आइनी साहब का और मौलाना हकीम उस्मान साहब का, इसी तरह डॉक्टर अब्दुल क़दीर साहब का। हमारे एरिए में आपकी खिदमत से आप सभी लोग वाकिफ़ हैं। असल में कौमों की जो है तकदीर बदलती है तालीम से, और तालीम के मौजू को लेकर डॉक्टर साहब ने जो कुछ भी बीदर डिस्ट्रिक्ट में किया है वो एक इनकलाब है और इसको सारी दुनिया मानती है। हिंदुस्तान तो मानता ही मानता है। तो अल्लाह का फजल है, ऐसे लोगों के हमें सरपरस्ती में सफ़र तय करने का मौका मिल रहा है। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सन लॉ का भी मकसद ये है कि घर घर तक जो है हालात पहुँचें और हमारे हिस्से की जो कुछ भी हमारी ज़िम्मेदारी है उसको हमने निभाना है। बहुत बड़ा मौजू नहीं है, जिसके जो हक़ में आता है जितना वो जानता है। यहाँ पर एक हदीस को मैं कोट करके ज़्यादा आपके और हमारे मुक़र्रिरीन के दरमियान मुखिल नहीं बनना चाहता हूँ। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बाबुल इल्म में कई दफ़ा जो है ये हदीस आई है कि हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने ये फ़रमाया, ये ज़िक्र किया, दरख्वास्त की अल्लाह के रसूल से सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि मुझे कुछ ऐसा सिखला दीजिए कि मैं उम्मत का सबसे बड़ा जानने वाला, सबसे बड़ा आलिम बन जाऊँ। कई दफ़ा की दरख्वास्त पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो कुछ तुम जानते हो उस पर अमल कर लो, सबसे बड़े आलिम बन जाओ। आलिम बनने के लिए बड़े बड़े सनदों की ज़रूरत तो है वो अपनी जगह पर, मगर हर वो शख्स आलिम है जितना वो जानता है और उस पर उतनी ही ज़िम्मेदारी है जितना वो जानता है। उससे बढ़कर ज़िम्मेदारी नहीं है। हमारी माँ बहनें हों या हम हों या सारी उम्मत का कोई भी इनफरादी तौर पर, इज्तिमाई तौर पर जितने हमारे ग्रुप हैं, जितने हम लोग काम कर रहे हैं, जितने हम में सलाहियतें हैं, उन सलाहियतों को जैसे हमने दुनिया कमाने के लिए, अपने नाम व नमूद के लिए, अपने नफ्स को जो है तस्कीन पहुंचाने के लिए, अपनी आइडियालॉजी के लिए, अपने ख़ानदानों के लिए, पता नहीं किन किन अगराज़ व मकासद के लिए हम दिनों रात दो करते हैं। उसमें से क्या हमारी कब्र के लिए कभी कुछ ने हमने तैयारी की है? वहाँ के सवालात का जो पर्चा आउट हो चुका है, क्या उसकी कुछ हमने तैयारी की हुई है? जो हश्र का मैदान आना है, जहाँ पर जो है हर शख्स को हिसाब देना है, यौम तुसअलून अनिन नईम, हर वो नेमत जो अल्लाह ने हमें दी है, हर वो सलाहियत जो हम में मौजूद है, वो अल्लाह के यहाँ मसूल है, पूछा जाएगा। और इसी तरह इंसान की फ़िज़िकली बॉडी में जो जो सलाहियतें हैं जिनका हम मिसयूज़ कर रहे हैं और अपने बच्चों को मिसयूज़ करने की इजाज़त दे रहे हैं, समझ गए ना? अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है आँख और कान और दिल ये सब के सब अल्लाह के पास मसूल हैं। इन्न सम्अ वल बसर वल फुआद कुल्लु ज़ालिका अन्हु मसूला। हमने जो है ना ये मौजूदा दौर में कंप्यूटर तो उतना यूज़ नहीं हो रहा जितना स्मार्टफोन यूज़ हो रहा है, और तबाही का सबसे बड़ा ज़रिया ये है। बच्चियों को भी दे रखा है, बच्चों को भी दे रखा है, और उसके ज़रिए माशरे में जो बुराई हो रही है और उसकी लानतें घर में जो दाखिल हो रही हैं, उसको ही जो है पोछा पाची करते हुए हमारी उम्रें ख़त्म हो जा रही। तो बहरहाल जो करने के बहुत सारे काम हैं उससे हमारी नज़रें नहीं जा रही। तो आज हमारे ज़िम्मेदार हमारे दरमियान आए हुए हैं, वो हमारी रहनुमाई करेंगे और हम पर ज़िम्मेदारी है कि उस रहनुमाई में हमारा सफ़र तय करें हम।
ہر شخص جو ہے اپنے آپ کو ذمہ دار نہ سمجھے، اور عموماً دینی مدارس یا دینی اجتماعات یا جو ہے ایسے اجتماعات میں لوگوں کے دماغ میں بیٹھا ہے کچھ لوگ کر رہے ہیں، اس سے کام ہو جائے گا، کافی ہو جائے گا۔ بھائی ہندوستان کا جو نظام ہے اس میں انسانوں کو جو ہے وہ عقل و شعور سے نہیں دیکھا جاتا، وہاں انسانوں کی جو ہے تعداد گنی جاتی ہے، وہاں پر جو ہے لوگ کتنے تعداد میں ہیں وہ دیکھا جاتا ہے۔ تو ہمارے لوگوں کو ابھی تک حس نہیں ہے، جو جس کام میں پڑا ہے اسی کام میں پڑا ہے۔ آفت آ کے گھر کا دروازہ جو ہے کھٹکھٹ آ رہی ہے، ہم سوچ رہے ہیں کسی اور کے گھر میں۔ تو اس لیے میں درخواست کروں گا، آپ سب کا بھی مشکور ہوں کہ آپ نے ایک مختصر جو ہے وقت میں یہاں علماء کرام کو سننے کے لیے اور وقت کو سمجھنے کے لیے اپنی ذمہ داری ادا کرنے کے جذبے سے یہاں جمع ہوئے ہیں۔ تو تمام قسم کے جو ہمارے ذہنوں میں سوالات ہیں، گروپ بندیاں ہیں، اور مختلف قسم کے مسالک کے جو ہمارے ہاں بہت بڑے بڑے بت ہم نے بنا رکھے ہیں، ان کو توڑنے کا وقت آیا ہے۔ وہ یہ نہیں کر رہا ہوں کہ اس کو چھوڑ کر آپ کسی اور کے ساتھ جمع ہو جائیں، جہاں ہیں وہاں رہیں، جو کر رہے ہیں وہ کریں، لیکن جو ہے قومی مسائل ایسے نہیں حل ہو سکتے۔ قومی مسائل میں آپ کو یکجا ہونا پڑتا ہے۔ تو رابطہ ملت کی یہ جو ہے پہلی شرط یہی ہے، پہلا نظریہ یہی ہے، پہلا جو ہے اس کا مقصد یہی ہے کہ بین المسلمین جتنے بھی مسالک کے فقہی اعتبار سے اختلافات ہیں ان کو صرف نظر کرتے ہوئے، ان کے اوپر جو ہے توجہ نہ دیتے ہوئے، ہم جو ہے ایک بڑے مقصد کے لیے جمع ہونا ہے۔ اسی طرح مسلمانوں کے جان، مال، عزت، آبرو کی حفاظت ہمارا دوسرا عین مقصد ہے۔ اس سلسلے میں ہم کو یہ سوچنا ہے کہ ہمارے اسٹیٹ، ہمارے گھر، ہمارے ضلع تک آنے تک انتظار نہیں کرنا ہے، بلکہ جو بھی طوفان آتا ہے، سیلاب آتا ہے، آنے سے پہلے اس کے لیے باندھ باندھنا پڑتا ہے۔ دوسرے جگہ پر جو حالات پیش آ رہے ہیں اس کے بارے میں عربی میں کہا جاتا ہے کہ وہ جو ہے عقل مند وہ ہے جو دوسرے سے عبرت لیتا ہے، دوسرے کو دیکھ کر سدھر جاتا ہے، اور بیوقوف وہ ہے جو اپنی انا پہ اڑا رہتا ہے، جاہل ہے وہ، الجاہل یرضی عن نفسی، وہ اپنے آپ سے خوش ہوتا ہے، دوسرے کو جانتا ہی نہیں ہے۔ اس لیے میرے بھائیو جاہل نہ بنیں، وقت کے ساتھ مذاق نہ کریں، اور وقت کو ایزی نہ لیں۔ یہ نہ سمجھیں کہ چند لوگ مل کر اس کا جو ہے سد باب کریں گے، اب یہ ممکن نہیں رہا ہے۔ ہر گھر تک، ہر فرد تک یہ ذمہ داری پہنچ چکی ہے کہ ہم نے اپنی صلاحیت کے حساب سے یہاں پر رہنے کے لیے فکری اعتبار سے، تہذیبی اعتبار سے جو ارتداد ہمارے سروں پر کھڑا ہے اس کے جو ہے اسباب اور اس کا حل تلاش کریں، اور وہ جو ہے کسی ایک اسٹیج سے ہو سکتا ہے۔ ہر آدمی کے ہاں بہت سارے جو ہے فارمولیز ہوتے ہیں، ان سارے فارمولوں کو ہم اگر ایک ساتھ جو ہے مکس اپ کریں گے تو مقصد تک نہیں پہنچ سکتے، منزل تک نہیں پہنچ سکتے۔ اس لیے اس کو جو ہمارے رہنما مسلم پرسنل لا بورڈ ایک ایسا ہے جس میں ہندوستان کی تمام جماعتوں کی نمائندگی ہے، تمام مسالک کی جو نمائندگی ہے، تو ہم ان کو جو ہے اپنا آئیڈیل بنا کر چلیں، ان کی ہدایت پر عمل کریں اور ان کو فالو کریں۔ اگر ہمیں ضرورت پڑے تو ہم انہیں بلائیں، ان سے سنیں اور ان کی ہدایت پر ہم کام کریں، یہ ہماری درخواست ہے۔ تیسرا جو ہے رابطہ ملت کا اصل مقصد یہ ہے کہ ہم جس ملک میں رہتے ہیں وہاں کی اکثریت ایسی ہے جو امت غیر اجابت ہے، جن تک آج تک ہم نے کلمہ نہیں پہنچایا۔ امت اجابت وہ ہے جو کلمہ پڑھ چکی ہے یا کلمے والے گھرانوں میں پیدا ہو چکی ہے، ان پر ذمہ داری ہے کہ وہ امت غیر اجابت جن تک جو ہے ابھی تک کلمہ نہیں پہنچا، دعوت نہیں پہنچی، وہ سب مرد و عورتوں پر واجب ہے کہ وہ جو ہے اپنی صلاحیتوں کے حساب سے اپنے اڑوس پڑوس میں، ملنے جلنے والوں میں، اپنے جو ہے مل کر کاروبار کرنے والے شریک میں، ان سارے لوگوں تک اسلام سے متعلق جو غلط فہمیاں ہیں اس کو دور کرنے کی کوشش کریں۔ چٹھی بھی آ گئی، وقت بھی ہو گیا، وقت کافی ہو چکا ہے۔ جزاک اللہ خیر۔ میں ہمارے تمام مہمانوں کا پھر سے